अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल QM अबू बकर। आज हम दुआए कनूत सीखेंगे वर्ड बाय वर्ड। इंशाअल्लाह आपके तलफ़्फ़ुज़ दुआए कनूत के बेहतर हो जाएंगे तो आपके नमाज बेहतर हो जाएगी, आपकी नमाज ठीक हो जाएगी। अगर दुआए कनूत आपकी ठीक नहीं है तो आपके वितर ठीक नहीं है। जब आपके वितर ठीक नहीं है तो ये वितर वाजिब हैं और वो आपके ज़िम्मे रहेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। उम्मीद है आप इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक सुनेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका वनस्तग़फिरुका वनुअ्मिनु बिका वनस्तग़फिरुका वनुअ्मिनु बिका वनुअ्मिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी अलैकल खैर वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी अलैकल खैर ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق
اس کو اگر آپ اس طرح تجوید کے ساتھ پڑھتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ سے امید ہے اللہ تعالیٰ آپ کی وتر اور آپ کی نماز کو قبول فرمائیں گے۔ آج کے لیے اتنی ویڈیو کافی ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔